बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। लाहौर में एक और हंगामा खेज़ दिन बिलाखिर इख्तिताम होने को। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक रैली का इनेकाद कर रखा था, जो कुछ देर पहले इमरान खान साहब ने उसे मुलतवी किया। क्यों किया, आप सबके सामने है। एक तो ये रैली होने नहीं दी गई सरकार की जानिब से, दफ़ा 144 का निफाज था, और फिर पैमरा ने भी कहा इसकी कवरेज नहीं की जानी चाहिए, उसकी वजूहात भी उन्होंने बयान की हैं। लेकिन इस बीच हमने देखा कि हंगामा आराई हुई, पुलिस और पीटीआई के कारकुनान आमने सामने आए। ये इत्तला मिली, विजुअल्स भी मिले कि वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया, आंसू गैस के शेल्स भी इस्तेमाल किए गए, कुछ कारकुनान ज़ख्मी हुए। कुछ एक दो वाक़यात में हमने देखा कारकुनान भी जवाबी तौर पर पुलिस पर हमलावर हुए। तो ये हम कहाँ आ गए हैं सियासी तौर पर कि सियासी रैलियाँ, जलसे जुलूस, ये तो जमहूरियत का या सियासत का हुस्न हुआ करते थे, लेकिन अब उन पर पाबंदियाँ लगाने की नौबत आ गई है और फिर उसमें वाटर कैनन का इस्तेमाल हो रहा है। ये क्या जमहूरियत है? क्या ये आइन इसकी इजाज़त देता है? शामी साहब के सामने सारा मुद्दा रखेंगे। और लियाकत अंसारी साहब हमारे सीनियर नुमाइंदे खुसूसी हैं, दिन भर आज इस रैली पर उन्होंने नज़र रखी, कब क्या हुआ उनकी ज़ुबानी सुनेंगे। फिर इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में चुनाव की तारीख बिल आखिर दे दी है कि 30 अप्रैल को चुनाव होगा। हो पाएगा नहीं हो पाएगा ये हमारा सवाल है। वजह यह है कि मरदमशुमारी डिजिटल जारी है, जो 20 अप्रैल को मुकम्मल होनी है। उसके बाद तो नई हल्का बंदियाँ होनी है और सरकार क्या जवाब पेश करके इसमें मज़ीद तोसी कर सकती है, मामला फिर अदालत में जाएगा। और तीसरा, जो कल ख़बर आपके जहन से गुजरी होगी, आपकी नज़रों से, सिपा सालार वज़ीर ख़जाना के हमरा बिजनेसमैन से मिले हैं, ताजरों से मिले हैं, यकीन दहानी कराई है कि मुल्क डिफ़ॉल्ट नहीं होगा। और इस बीच जो खान साहब की ख्वाहिश थी मुलाकात की, उनके स्पीचेज़ में भी उसका इजहार था। फवाद साहब उसको डिनाई करते हैं, सिपा सालार कहते हैं बिल्कुल ऐसा हुआ, लेकिन वो नहीं मिलेंगे। और फिर मोहतरमा मरियम बददस्तूर साहब एक DGI जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के कोर्ट मार्शल का मुतालबा कर रही हैं। उनका जवाब था जो कि कामरान खान साहब ने ट्वीट किया, उस पर भी बहस होगी। हंगामा खेज़ दिन था सर, सड़कें चौक थीं, पुलिस थी, नफरी थी, वाटर कैनन थी, और कई जगहों पे तो कुछ ऐसे शेल्स भी देखे सहाफ़ी ने रिपोर्ट की जो एक्सपायर्ड थे, जो फायर किए गए एक्सपायर्ड शेल आंसू गैस के कुछ जगहों पे ऐसा ज़ाहिर है अगर इस्तेमाल नहीं होंगे तो एक्सपायरी होंगे ना। इस्लामाबाद से भी पुलिस आई थी मेरे ख्याल। जी, बलूचिस्तान से भी आई हुई थी। इस्लामाबाद वाली पुलिस को गिरफ्तार करना चाहती थी, पता नहीं बलूचिस्तान की पुलिस की इत्तला थी, या डराना चाहती थी। मेरा ख्याल है डराने की हिकमत अमली है, क्योंकि गिरफ्तार करके मुझे नहीं मालूम क्या मिलेगा। 78 मुकदमे तो हो चुके हैं खान साहब के खिलाफ। अभी इलेक्शन शेड्यूल तो आ गए हैं ना जी, तो इंतखाबी मुहिम शुरू हो गई है। नहीं होती नहीं, उसमें दिया होगा ना। हाँ। कब से मुहिम शुरू होगी, कब तक शुरू होगी? हाँ। देखिए, ये जो जलसे जुलूस है, रैलियां हैं, हम बार बार कहते हैं कि तुम्हारा आईनी हक है और यही जमहूरियत है। बस सिर्फ यही जमहूरियत है, और क्या है? बस यही, और कोई मतलब आप जुलूस करें जब चाहे, यहाँ चाहे रैली निकाल दें, जहाँ चाहे ट्रैफिक रोक दें, जहाँ चाहे लोगों को परेशान कर दें, यानी ये सिर्फ यही जमहूरियत है? नहीं, बिल्कुल जमहूरियत में कोई जिम्मेदारी नहीं है आपकी। जिम्मेदारी भी है। फिर एक होना चाहिए, कुछ तरीका सलीका होगा ना कि आप पहले कोड ऑफ कंडक्ट हो, ज़िले इंतज़ामिया जो है उससे इजाज़त लेंगे, अपना रास्ता मंजूर कराएंगे, इस रूट पे हमने फलां वक्त से फलां वक्त तक रैली निकालनी। ये तो कोई डिसिप्लिन आना चाहिए ना। तो ऐसा क्यों नहीं है? ये तो सियासी गैर जिम्मेदारी है। नहीं, देखें, ये सारे, मैं दिन रात अपने सियासतदानों को सुनता हूँ, हमारा ये जमहूरी हक है, एहतजाज हमारा जमहूरी हक है। वो भाई कोई और भी हक है, को आपस में बातचीत करनी भी कोई हक है जमहूरी, वो भी कोई जिम्मेदारी है। इस मुल्क के मामलात पे गौर करना भी कोई जिम्मेदारी है। इस मुल्क के मसाइल हल करने के लिए एक दूसरे के साथ गौर खौज करना और बैठना, ये भी कोई जिम्मेदारी है। बैठने वाली कहानी तो खत्म हो चुकी है। तो सिर्फ एक जिम्मेदारी है। नहीं, वो आपकी बात बुनियादी ठीक है, तो लेकिन बात जब ये है, देखिए, पहले तो आप जो भी रैली निकालनी हो उसका रूट मुतय्यन होना चाहिए, वक्त मुतय्यन होना चाहिए, उस पर रैली निकालनी चाहिए। ठीक। अब आज क्या हुआ? आज क्या, वो अंसारी साहब ये पूछे अंसारी मैं साहब, मुझसे पूछता भी हूँ, लेकिन उससे पहले आपको याद होगा जब नवाज शरीफ साहब की कवरेज पर पाबंदी लगी, हमने इसी प्लेटफॉर्म से कहा कि ये दुरुस्त नहीं है, आवाज़ नहीं दबाई जा सकती। दुरुस्त है। आज ना सिर्फ रैली को रोका गया, बल्कि किसी भी किस्म के जो कवरेज थी उस पर भी पाबंदी आयद की गई है।
یہ بات تو درست ہے نا. اب جب آپ اب یہ بھی تو غور کریں نا یار, پابندی تو بالکل نہیں ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک. جو لیڈر کہتے ہیں وہ سامنے بات آنی چاہیے, لیکن آپ مجھے بتائیں تو صحیح کہہ رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے باجوہ کا کورٹ مارشل کر دو, کوئی کہہ رہا ہے فیض کا کورٹ مارشل کر دو. اب آخر آج ہماری بہن مریم جو ہے انہوں نے کہا فیض کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے. یار یہ ہم کر کیا رہے ہیں بھائی؟ آپ کے یہ فوج نے یہ کام کرنا ہے. یہ میں نے علیحدہ موضوع رکھا اور تفصیل طلب ہے, اس میں کئی انسائٹس بھی آج آپ کے سامنے رکھا. آزادی اظہار جو ہے آپ کو اس لیے چاہیے. نہیں, آزادی اظہار ایسی تو نہیں ہونی چاہیے جو شتر بے مہار ہو. تو پھر آپ بالکل ٹھیک ہے, آپ کوئی قاعدے میں ضابطے میں رہیں, کوئی کسی کی پرواہ کریں, کوئی جو قانون نے راستہ دیا ہے اس پر اٹھائیں. ہر وقت آپ ایک ہنگامہ اٹھاتے رہیں گے. میں تو پریشان ہو رہا ہوں خود. پھر یہ پریشانی آپ کی بالکل درست اور بجا ہے, لیکن پیرالل پھر یہ ڈرا کیا جاتا ہے کہ زرداری صاحب بھی تو وہاڑی میں مخاطب تھے, محترمہ مریم بھی تو شہر شہر جا کے جلسے کر رہی ہیں. کیا کہہ رہے تھے؟ نہیں سنیے تو صحیح نا, وہ ان کے جلسوں پر کوئی پابندی نہیں ہے, ان کی کوریج میڈیا بھرپور کر رہا ہے. ان کی جلسہ آئے تو پابندی, ان کا جلسہ ریلی آئے تو کوریج پہ بھی پابندی. یہ پھر دوہرے پیمانے آ جاتے ہیں. دوہرے پیمانے نہیں ہے نا. کیسے سر؟ اس لیے کہ آپ جو کچھ باتیں کر رہے ہیں اس پر بھی تو غور کر لینا. تو محترمہ مریم جو باتیں کر رہی ہیں وہ نشر ہونی چاہیے. نہیں, یہ تو آپ پابندی لگوا دیں اس کے اوپر. نہیں, پھر اگر ان پہ اس لیے پابندی ہے, اگر آپ کہہ رہے ہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کی بات اصولی طور پر درست ہے کہ یہ جو آپ ہیجان برپا کر رہے ہیجان ہیں کیوں پیدا کر رہے ہیں, یہ نہ کریں. اگر آپ کے پاس اگر لوگوں کی حمایت ہے, آپ اسے حالات کو پرامن رکھیں. آج میں اس بات پہ بڑا خوش ہوا ہوں, انہوں نے ریلی منسوخ کر دی, ملتوی کر دی انہوں نے. خان صاحب نے کہا آپ اپنے گھروں کو چلے جائیں, مزید نقصان نہیں ہونا چاہیے. اور حماد اظہر صاحب نے بھی کہا ہم تصادم نہیں چاہتے, اور یہ تصادم چاہتے ہیں. وہ بھائی تصادم نہیں ہے آپ کے فائدے میں. آپ کیوں کوئی ایسا کام کیا جائے جس سے تصادم ہو, جس سے خون بہے, جانے جو ہیں لوگوں کی ضائع ہو. انصاری صاحب یہ ہمیں مطلوب نہیں ہے. مطلوب نہیں. اور اگر آپ کے پاس آپ کہتے ہیں ہمارے پاس میجورٹی ہے, ہمارے پاس ووٹ ہے, تو اتنا غصہ دکھانے کی ضرورت کیا ہے؟ بار بار یہ ہنگامہ اٹھانے کی ضرورت کیا ہے؟ آپ ایک طریقے سلیقے کے ساتھ اپنا کام کریں اور بیلٹ باکس تک جائیں. بیلٹ باکس تک جایا نہیں جا رہا نا, وہ بھی اگر موضوع رکھا ہے. انصاری صاحب یہ بتائیں کہ آج زمان پارک کے طرف میں جو صورتحال تھی, صورتحال تقریباً جیم پیک تھی, افراتفری تھی, کیوس تھا. کب کیا ہوا, کیا دیکھا آپ نے؟ پولیس کیوں پل پڑی ان شرکاء کے اوپر جو ریلی میں آنا چاہ رہے تھے, اور کیا پھر منظرنامہ دن بھر رہا؟ آج بالکل تحریک انصاف نے آج سے اپنی انتخابی مہم کا آغاز کرنا تھا, اور اس کے لیے ریلی کا اعلان کچھ روز پہلے کر دیا گیا تھا. اس حوالے سے پی ٹی آئی نے باضابطہ طور پر انتظامیہ کو اپنا روٹ پلان جو ہے وہ جمع کروایا تھا, اور 14 مقامات جو ہیں وہ ریسیپشن کے لیے دیے گئے تھے جن کو جاری کیا گیا. اس حوالے سے وزارت داخلہ اور ضلع انتظامیہ اور پولیس کے ساتھ جو ان کے مذاکرات ہوئے, اس کے نتیجے میں اس ریلی کی سیکیورٹی کے لیے پولیس کی جو 6 گاڑیاں اور ایلیٹ فورس کی گاڑیاں, ریسکیو 1122 کی گاڑیاں, اور ساتھ میں ریسکیو موٹر سائیکلز جو تھیں وہ گاڑیاں بھی فراہم کر دی گئی تھی. اگر آج کی ٹائم لائن کی بات کریں تو 12 بجے کے قریب تقریباً پی ٹی آئی کے 1000 سے 1500 کارکن زمان پارک پہنچے ہوں گے, کہ اس کے بعد جو پولیس تھی اس نے زمان پارک کی طرف آنے والے راستے بند کرنا شروع کر دیے. پہلے یہ بتائیں سب سے پہلے ماروڈ یہ اجازت دے دی گئی تھی ریلی کی, اور روٹ طے ہو گیا تھا, اتفاق ہو گیا تھا اس راستے پر چلتے ہوئے, یہ یہاں سے شروع ہوگی یہاں ختم ہوگی. دیکھیں اس حوالے سے روٹ جو ہے انہوں نے تحریک انصاف کی قیادت نے فراہم کر دیا تھا. نہیں, ضلع انتظامیہ کیا کہتی ہے؟ اس کو میڈیا میں بھی اجازت دے دی گئی تھی. دیکھیں جو اجازت جو وزارت داخلہ نے لیٹر لکھا تھا اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ملک کے حالات جو ہے اور سیکیورٹی کی جو صورتحال ہے اس میں ریلی کے پیش نظر آپ کو ایکسٹرا آرڈنری جو ہے وہ سیکیورٹی اقدامات کرنا ہوں گے, کیونکہ آج لاہور میں جو ہے وہ خواتین مارچ بھی ہے, تو ادھر بھی پولیس جو ہے عورت مارچ کے حوالے سے ادھر بھی ڈپیوٹ ہوگی. تو پی ٹی آئی کو یہ کہا گیا تھا کہ سیکیورٹی کے غیر معمولی اقدامات کرنا ہوں گے. قطعی طور پر جو ایسا لیٹر کوئی منظر عام پر نہیں وزارت داخلہ کا آیا ہے جس میں اجازت دینے سے
से इनकार किया गया हो, बल्कि मैं तो ये बता रहा हूँ कि पुलिस ने सिक्योरिटी भी फराहम कर दी थी। 6 पुलिस की गाड़ियाँ और अलग से एलीट फोर्स की गाड़ियाँ और रेस्क्यू 1122 की गाड़ियाँ यहाँ पर किसी भी हादसे या डिप्यूटेड थी रैली के साथ चलने के लिए, वो भी फराहम कर दी। फिर ये मसला खराब क्यों हुआ? फिर झगड़ा क्या हुआ? झगड़ा उस वक्त हुआ जब 12 बजे के करीब पीटीआई के कुछ कारकुन यानी 1000 के करीब कारकुन जमान पार्क पहुंच गए होंगे। उसके बाद रास्तों की बंदिश शुरू हो गई। जो मार रोड का पॉइंट था, यहाँ से जब जमान पार्क का रास्ता बंद किया तो कुछ मकामात से लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों से रैलियों ने यहाँ पहुँचना था और उसके बाद यहाँ से जमान पार्क ने रैली ने शुरू होकर अपोजिट साइड पे किनार रोड पे जाना था और उसके बाद फिरोजपुर रोड, उसके बाद इचरा, उसके बाद मजंग, उसके बाद एमयू कॉलेज, फिर गवर्नमेंट कॉलेज चौक और फिर दाता दरबार पहुँचकर इख्तिताम पजीर होना था। तो जो रैलियां आ रही थी, जब मार रोड पर पहला टकराव पीटीआई के कारकुनों का पुलिस के साथ हुआ, क्योंकि पुलिस ने वो रास्ते बंद कर दिए थे, वहां पर जो है वो पुलिस के दरमियान जो तसादम हुआ पीटीआई के कारकुनों के साथ। पीटीआई के कारकुन तकरीबन 1.5 से 2 घंटे पुलिस के साथ वक्फे से उनकी झड़प होती रही और बिल आखिर उन्होंने रास्ता जो है वो खुलवा लिया और उसके बाद पीटीआई के बड़ी तादाद में काफिले यहाँ पहुँच गए। धर्मपुरा का जो अंडरपास है इसको भी बंद कर दिया गया था, सुंदरदास रोड को भी बंद कर दिया गया था, डेविस रोड से आने वाला रास्ता भी बंद कर दिया गया था। तो काफी रास्ते बंद हुए। उसके बाद पीटीआई के रहनुमाओं ने आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। हमाद हसन ने, आपने पुलिस हुकाम से पूछा कि उन्होंने रास्ते क्यों बंद किए? ज़राई इंतजामिया से, डिप्टी कमिश्नर से मालूम किया कि ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि तकरीबन 1 बजे के करीब जो है वो वजारत दाखिला ने एक नोटिफिकेशन जारी किया कि जिसके तहत लाहौर में दफ़ा 144 का नफाज करके हर तरह की रैली, हर तरह का जलसा, जुलूस और इज्तिमा करने पर ऐलान शुदा पाबंदी रैली है और दोपहर 1 बजे आप ऐलान कर रहे हैं। जी बिल्कुल, जारी रखें बात। हाँ जी, पूरे 1 बजे नोटिफिकेशन जारी हुआ। उसके उस दौरान फिर पुलिस जो कि पहले से ही अलर्ट थी, उसने तकरीबन 2 से 2500 पुलिस के एहलकार मुख्तलिफ शहर के अतराफ पे अचानक दफा 144 क्यों लगाई गई? रास्तों के दफ़ा 144 के नफाज के लिए यह कहा गया कि ट्रैफिक चूँकि मुतासर हो रही है और इसकी वजह से, रैली की वजह से ट्रैफिक मुतासर होगी, तो इसलिए जो है वो लाहौर में दफ़ा 144 लगाई जाती है। ये पूरे पंजाब में दफ़ा 144 का नफाज नहीं किया गया। आज का जो लेटर था ये सिर्फ लाहौर के लिए था और यहीं से जो है वो पीटीआई के कारकुनों के दरमियान और पुलिस के दरमियान झड़पें शुरू हुई और फिर जो है वो पहले तो वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया। तकरीबन 3 बार जो है वो पीटीआई के कारकुनों पर वाटर कैनन का इस्तेमाल हुआ और शेलिंग का सिलसिला जो है वो वक्फे से अभी तक जारी है। और जो गेट नंबर 2 है जमान पार्क का, उस तरफ जो है वो अभी तक शेलिंग और पुलिस की और पीटीआई के कारकुनों की आगजनी जारी है। यानी अंसारी साहब, रैली मुलतवी हो गई, खान साहब का मुख्तसर पैगाम भी आया सोशल मीडिया पर और फिर झड़प भी होती रही, 144 भी लग गई, उसके बावजूद अभी जमान पार्क के आसपास हालात पुरअमन नहीं है? नहीं, अभी तक हालात पुरअमन नहीं है। यहाँ पर पीटीआई के कारकुन भी मौजूद हैं और पुलिस ने भी अपनी पोजीशनें संभाली हुई हैं। रास्तों की बंदिश भी उसी तरह ही है, लेकिन अभी तक सूरत हाल नॉर्मलाइज नहीं हुई। गो इमरान खान ने पीटीआई के कारकुनों को कहा था कि वो पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो जाएं, लेकिन जो कारकुन पीटीआई के जमान पार्क की अतराफ में है, हदूद में है, वो यहीं पर मौजूद हैं। उनके लिए अभी वापस जाना भी मुमकिन नहीं है, क्योंकि जो लोग मुख्तलिफ पोस्टों की तरफ जाते हैं जहाँ पर पुलिस खड़ी है, वहीं पर उनको गिरफ्तार करके पुलिस वैन में मुंतकिल कर दिया जाता है। तो पीटीआई के कारकुनों के लिए ये एक मजबूरी भी है कि वो जमान पार्क रहने पे मजबूर है, क्योंकि पीटीआई के बहुत सारे कारकुन उस वक्त गिरफ्तार हुए जब वो चेक पोस्ट की तरफ से वापस या उस तरफ जाने की कोशिश कर रहे थे। फिर यहाँ पर जो आखिरी तशद्दुद हुआ वो पीटीआई की जो विमेन रैली थी, खवातीन ने एक रैली निकाली थी, उन पर भी यहाँ पर तशद्दुद हुआ और आमने सामने पुलिस और पीटीआई की औरत मार्च था या पीटीआई की रैली थी? नहीं, वो औरत मार्च नहीं था, वो पीटीआई की खवातीन ने औरत जो वुमेन डे है उसके हवाले से एक रैली जमान पार्क के बाहर ही अरेंज की हुई। ये आप ठीक कह रहे हैं। ये मोहतरमा आलिया हमजा साहबा ने ये गुफ्तगू सुनते हुए बताया अभी कि आलिया हमजा, नौशीन अहमद और सादिया सुहेल की क़यादत में खवातीन की रैली थी और उन्होंने विजुअल्स भी भेजी, तस्वीरें भेजी और उन्होंने कहा जी 5 खवातीन ज़ख्मी, आयशा भुट्टा साहिबा समेत, और उन्हें अपनी तस्वीर भी भेजी हैं किस तरह उनकी पुलिस के साथ मुठभेड़ हुई। अंसारी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हमारे जो वज़ीर इत्तलात हैं पंजाब के, कहाँ हैं? आमिर मीर साहब। आमिर मीर साहब जी,
ان کو لیں, کوشش کریں بات کرنے کی. لیں جی, رابطہ کر کے دیکھیں, ہو سکتا ہے کہ وہ ٹیلی فون لائن پر آ جائیں اور بات کر لیں. خرم صاحب ڈائل کیجئے گا انہیں, معلوم تو کریں نا کہ کیا صورتحال ہے, وہ کیا کہتے ہیں, ایسا کیوں ہوا ہے. ہونا دیکھیے, اب حالات تو بڑے نازک ہیں, جذبات بھی بپھرے ہوئے ہیں, تو اب ہونا یہ چاہیے کہ جو بھی پروگرام ہو, ریلی کا, جلسے کا, جلوس کا, اس کا راستہ متعین ہو, اس کا وقت متعین ہو, اور اس کے درمیان یہ سارا کام کیا جائے, اور کوئی کسی بے لگامی کی نہ انتظامیہ کوشش کرے نہ سیاسی کارکن کوشش کرے. آئیڈیلی تو یہی ہے, لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے نا. نہیں ہونا چاہیے, ایسا ہوتا نہیں ہے. اس لیے یہ اچھی بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے آج اپنے کارکنوں کو کہا کہ آپ ڈسپرس ہو جائیں, ہم تصادم نہیں چاہتے, بالکل تصادم نہیں ہونا چاہیے. حماد اظہر صاحب نے بڑی اچھی گفتگو کی, مجھے پسند آئی. تو لیڈرشپ کا یہ بھی امتحان ہے بھائی. ہنگامہ جو ہے, جو الیکشن کا شیڈول آ گیا ہے, اب اس کا انتظار کریں, اس کے ساتھ ساتھ چلیں شیڈول کے چلیں, ساتھ وہ ساتھ. الیکشن پہ بعد میں بات کریں گے. پہلے چونکہ آپ نے گفتگو کا آغاز کیا تھا کہ ہمارے رہنما اپنی تقاریر میں کیا رہے ہیں, کیا مطالبے کر رہے ہیں. دیکھیے محترمہ مریم نواز کیا کہہ رہی تھی, رانا ثناء اللہ صاحب کیا کہہ رہے تھے, اور رانا ثناء اللہ صاحب بھی اس بارے میں مخاطب ہوئے. دیکھیے جناب کامران خان صاحب نے پھر لکھا سر کہ جو سابق آئی سی سربراہ ہیں جنرل فیاض حمید صاحب, ان مریم نواز کی جانب سے جو ان پر لگے الزامات تھے, تو جواب میں مجھے بھیجے گئے میسیجز میں یاد دہانی کروائی 3 نکات پر مبنی, جو فیض صاحب نے کامران صاحب کو میسیج بھیجا کہ 2017-18 میں میں صرف میجر جنرل تھا. میجر جنرل, ہاں جی, کیا فوجی ڈسپلن میں تنہا میجر جنرل حکومت ختم کر سکتا تھا؟ دوسرا انہوں نے کہا فوج میں فیصلہ صرف آرمی چیف کا ہوتا ہے, اور تیسرا جو بھی فیصلے ہوئے عدالتوں نے کیے, میں نے نہیں کیے. ٹھیک ہے. دیکھیں آپ, ایک تو یہ نیریٹو ہے نا, تاریخ کے واقعات ہیں, ہم بھی ان میں سے گزرے ہیں اور پوری قوم ان سے گزری ہے. جو کچھ ہوا ہے اب وہ تو ایک تاریخ کا حصہ بن چکا ہے, مگر ہمیں مستقبل پہ نظر رکھنی چاہیے. اب مستقبل ملک جو ہے, اس سے یاد آیا کہ مستقبل کے لیے سرمایہ کار تاجر پریشان تھے, تو فائنانس منسٹر اور آرمی چیف ملے. کل ہمارے پاس وقت نہیں تھا, گفتگو ہو نہیں سکی, اور اس میں کئی معروف بزنس مین تھے. 5 حضرات کراچی سے تھے, 5 یہاں سے تھے, پنجاب سے محمد علی طبہ تھے, شیر جان محمد تھے, عارف حبیب تھے, فواد مختار تھے, گوہر اجاز تھے, فیصل آفریدی تھے. یہ مطلب عقیل کریم صاحب نہیں, وہ نہیں تھے. اچھا, تو حالانکہ پچھلے دور میں سپہ سالار سے ان کی بڑی آنا جانا تھا. یہاں تک میں نے سنا, تو وہ آرمی چیف سے ملے. پریشانی تو ہر ایک کو ہے. دیکھیں کراچی کے ساحل پہ تو آپ دیکھیں نا, کنٹینر کتنے کھڑے ہیں, درجنوں نہیں سینکڑوں ہزار, اربوں کا جو سامان ہے وہ ہاں ہے, اور کنٹینرز جو خالی نہیں ہو رہے. اب کیسے یہاں سے جہاز کیسے آئیں گے, کیسے لائیں گے پاکستان میں مال. تو پریشانی تو بہت ہے. اب جب پریشانی بہت ہے تو ظاہر ہے کہ پھر پریشان ہو کے پھر دوڑ کے آرمی چیف کے پاس جاتے ہیں. ہونا تو چاہتے وزیر اعظم کے پاس جاتے کہ بھائی ہمیں پریشانی ہے, لیکن وہ آرمی چیف کے پاس پہنچے. لیکن انہوں نے اچھا یہ کیا کہ وزیر خزانہ کو بلایا. یہ ہے وزیر خزانہ, وزیر خزانہ ساتھ بیٹھے. اگرچہ فواد چودھری صاحب کو تو بہت ناپسند ہوا, انہوں نے تو ٹویٹ کیا کہ یہ جو ہے, یہ انڈسٹریلسٹ جو ہیں, یہ بزنس مین, ان کو تو اپنی پڑی رہتی ہے. لیکن فواد صاحب کے لیے اطلاع عرض ہے کہ اگر انہیں یاد ہو تو ان کے دور میں تو اس وقت کے سپہ سالار اتنا بھی گوارا نہیں کرتے تھے کہ چوہے صاحب کو ساتھ بٹھا لیں. کبھی کبھار کچھ محافل میں ضرور بیٹھے, لیکن وہ تو نہیں, کچھ میں بیٹھے, لیکن وہ انڈیویجولی کتنا ملتے تھے, کس کس سے ملتے تھے, یہ بھی ایک لمبی کہانی ہے. وہ تو انہوں نے اجازت دے رکھی تھی نا. اچھا, عمران خان صاحب, یہ پھر مجھے نہیں پتا کہ جو مرضی کریں آپ. یعنی خان صاحب سے اجازت لی ہوئی تھی. ہاں جی, اچھا, اجازت تھی کہ آپ اپوزیشن کو آپ نپٹیں, بزنس مینوں کو آپ نپٹیں, جو مرضی کریں, بس میرے اقتدار کی حفاظت کریں. تو بات یہ ہے بہرحال, آرمی چیف سے وہ ملے, انہوں نے تسلی دی ہے ڈیفالٹ نہیں ہوگا, معاملات درست ہو جائیں گے, آپ پریشان نہ ہوں. اور اب اسحاق ڈار صاحب نے بھی ظاہر ہے اپنی تفصیل بیان کی ہوگی. اب آ جاتے ہیں اصل مدعے پہ, وہ جو انہوں نے کہا کہ خواہش کا اظہار کیا, لیکن میں نے کہا میں سیاست میں مداخلت نہیں کروں گا, آپ سرکار کے ساتھ بیٹھیں. سیاستدان آپس میں مل کے طے کر لیں مسائل. بالکل درست بات ہے, سیاستدانوں کو آپس میں مل کر معاملے طے کر. یہ تو آپ کب سے کہہ رہے ہیں, لیکن سنتا کون ہے؟
نہ سنیں. آپس میں بتا دیتا ہوں سر، آپس میں تو خان صاحب یہ فرماتے ہیں کہ چوروں کے ساتھ میں نہیں بیٹھ سکتا. زرداری صاحب کہتے ہیں یہ شخص تو ہے ہی غیر سیاسی، اس سے تو بات ہی نہیں ہو سکتی. یعنی یہ دونوں کی کیفیات ہیں، تو اس بیچ میں تو ان کے بیچ رابطہ نہیں ہو سکتا. ایسے میں خان صاحب کی جو خواہش ہے، جو فواد چوہدری صاحب نے ڈینائی کیا کہ نہیں جی ہم نے کبھی درخواست نہیں کی، چوہدری صاحب پارشلی یہاں پہ درست نہیں ہے. وجہ یہ ہے سر 3 مارچ کو جو صحافیوں سے ملے تو انہوں نے کہا ملنا تو میں چاہتا ہوں لیکن آگے سے اگر کوئی نہ ملے تو میں کیا کروں. ایک پھر جس دن انہوں نے معاف کیا سب کو اور کہا کہ میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں، مفاہمت کرنا چاہتا ہوں، تو وہ کس سے کرنا چاہتے جبکہ سیاسی جماعتوں کہہ رہے تھے یہ چور ان سے بات نہیں کرنا چاہ رہا. آبویسلی نہیں کی بات وہ کر رہے تھے. اگلے روز یہ اور بات ہے کہ بنی گالہ میں وہ کیونکہ 24 گھنٹوں میں کوئی پیش رفت یا گرین سگنل نہیں ملا تو انہوں نے اپنا خان صاحب کی دیکھیں نا بیانیہ بدل لیا. خان صاحب معاف کریں، اس حوالے سے تو ان کی کوئی کریڈیبلٹی ہے نہیں. چودھری پرویز الہی صاحب کے بارے میں کیا کہتے تھے وہ، اور چودھری صاحب پریزیڈنٹ ہیں تحریک انصاف کے. تو آپ دیکھیں سیاست دان ایک دوسرے پر الزامات لگاتے رہتے ہیں، اور خان صاحب بھی ایسے ہی الزام لگا رہے ہیں. جو ان کے ساتھ آ جائے وہ درست ہے، جن کا مخالف ہو وہ اس پہ کیڑے ڈالتے ہیں. اور یہ جو خواہش ہوتی ہے ملاقات کی، اس کا ایک ثبوت تو وہ بھی آپ کو یاد ہوگا، ہم نے بڑا ایکسٹینسولی ان ایشوز پہ بات کی تھی جب صدر مملکت مصروف تھے اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ کی اور خان صاحب کی ملاقاتوں کے لیے جو 2 ہوئی تھیں، جو ہم نے خبر نقطہ نظر میں دی تھی اور بعد میں تصدیق بھی ہوئی کہ ایسا ہوا 2 ملاقاتیں. وہ تو میں بھی دیکھ رہا تھا، کہیں سن رہا تھا میں چینل پر، جو محمد خان بھٹی جو ہیں تفتیشی اداروں کے سامنے انہوں نے جو بیان دیا ہے تو بڑے خوفناک معاملات آ رہے مبینہ طور پر ہے، اس کو ہم نے فالو نہیں کیا. نہیں اب اگر کوئی کسٹڈی میں لے کے کوئی بیان لیا جاتا ہے، میں نہیں سمجھتا اس کی کوئی خاص قانونی حیثیت ہوتی ہے. کسٹڈی میں تو جو بھی چاہیں آپ کسی سے اگلوا لیں. بالکل. اچھا وہ بات پوری میں کر لوں کہ جب باجوہ صاحب تھے اور یہ معاملہ ہو گیا تھا، صدر مملکت نے 2 ملاقاتیں جو جن کا احوال ہم نے تفصیلی اس پروگرام میں نشر کر چکے ہیں، اس کے بعد جب نئے سپہ سالار آئے تو یہ بات میں کہہ سکتا ہوں اپنے ذمہ دار ذرائع کی وجہ سے کہ پھر بھی کوشش کی گئی ملاقات کی، جس کا ایک ثبوت تو میں نے خان صاحب کی اپنی جو اظہار خیال ہے اس سے دیا. اور دوسرا یہ ہے کہ اس بیچ لاہور سے اور پنڈی سے 2 بڑے ذمہ دار اور اہم ترین شخصیات جن کا رابطہ تھا ادھر بھی اور ادھر، ان کو بھی یہاں سے یعنی زمان پاک سے انگیج کیا گیا کہ کوئی ملاقات کی سبیل نکالی جائے. صدر مملکت کو بھی انگیج کیا گیا، لیکن صدر مملکت اس اب کے معاملے میں، نئے معاملے میں اس حد تک ان کے پاس اختیار نہیں تھا، یا اس حد تک ان کی فرینکنس نہیں تھی جو پچھلے سپہ سالار کے ساتھ تھی. تو وہ تو کوئی خاطر خواہ پیش رفت نہیں کر سکے. پھر 2 بڑے ذمہ دار لوگ جو کہ جانے مانے لوگ ہیں، کیا کہا جائے، تاجر بھی نہیں کہا جا سکتا انہیں، سیاستدان بھی نہیں کہا جا سکتا، بس معاشرے کی فلاح کے لیے کام کرتے ہیں، ایسا شعبہ ان کا ہے. ان کو انگیج کیا گیا لاہور سے اسلام آباد سے اور انہوں نے پیغام رسانی کی. لیکن اور پھر وہ پیغام رسانی کا نتیجہ یہ پہنچا کہ سپہ سالار نے اس کا ذکر وزیر اعظم سے بھی کیا. عاصم منیر صاحب تو ذرا زاہد خشک ہے نا، تو زاہد خشک جو ہے وہ اس طرح کی تربتر گفتگو تو نہیں ملے گی، نہیں ملے جو پہلے ملتی تھی. جو پہلے ملتی تھی وہ اصل میں وہ تو چسکا ہی اور تھا، 7 گھنٹے طویل. وہ تو بات یہ ہے کہ لطف آتا تھا نا. اچھا مجلس کا ایک لمبی مجلس ہے، افطار کر کے بیٹھے اور اذان سحری کے وہ وقت لمبی مجالس ہی تو ان کے گلے پڑی ہوئی ہیں. مختصر رہے ہوتے تو اتنا. چلیں ایک بریک آ گئی ہے، مجھے کہا جا رہا ہے بس کریں، ایک بریک لے لیں. ایک بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں تو احمد بلال محبوب صاحب سے بات کریں گے کیونکہ 30 اپریل کی تاریخ آ گئی ہے، چناؤ ہو پائے گا یا نہیں. ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. آج الیکشن کمیشن نے پنجاب میں انتخاب کی تاریخ دے دی ہے، 30 اپریل کو ہوگا. کاغذات نامزدگی اور جو اسکروٹنی ہے اس کی ڈیٹیلز بھی درج ہیں الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن میں. لیکن سر کیا سرکار الیکشن کمیشن کے کہنے پر یا ادارے 30 اپریل کو الیکشن کروا پائیں گی یا نہیں؟ کیونکہ سوال یہ ہے کہ اس بیچ میں ڈیجیٹل مردم شماری ہونی ہے اور اس کے ساتھ پھر نئی حلقہ بندی ہونی ہے. اس لیے میں نے زحمت دی ہے جناب احمد بلال تو الیکشن شیڈیول آ گیا نا جی، تو بس دیکھا پھر معاملہ تو آگے بڑھ رہا ہے نا. بڑھ رہا ہے. کیوں جی احمد صاحب آپ کو لگتا ہے معاملہ آگے بڑھ رہا ہے یا یہ جو ڈیجیٹل مردم شماری والا نقطہ ہے کہ جیسے یہ پوری ہو جائے گی 20 اپریل کو پروبیبلی تو نئی حلقہ بندی ہوگی، اس کو بنیاد بنا کر سرکار التوا کی کوشش کر سکتی ہے، یا جو آ گیا تو اس کے اوپر پھر منوان عمل ہوگا؟ آپ کی دانش کیا کہتی ہے، آثار کیا ہیں؟ بہت شکریہ جامی صاحب، شامی صاحب. دیکھیے یہ جو انتخاب کا اب جو پاسبل پوسٹ پونمنٹ ہے اس کے لیے یہ ضروری تھا کہ پہلے شیڈیول آتا.
ये हमारे जो इलेक्शंस एक्ट 2017 की सेक्शन 58 है, वो ये कहती है कि इलेक्शन कमीशन के पास ये पूरी अथॉरिटी है कि वो इलेक्शन शेड्यूल में तब्दीली कर सके और नया इलेक्शन शेड्यूल जारी कर सके। यानी इसके लिए पहली शर्त तो ये थी कि इलेक्शन शेड्यूल एक आना चाहिए, ठीक, फिर उसके बाद तब्दीली का सवाल पैदा होगा। तो शेड्यूल तो अब आ गया है और इलेक्शन कमीशन के पास ये कानूनी तौर पे ये इख्तियार भी है। अब इसके लिए लाजमी है, तो गोया आप कहना चाहते हैं कि शेड्यूल इसलिए जारी किया गया है कि उसमें तब्दीली की जा सके? नहीं, मैं ये तो नहीं कहता कि उनका इरादा ये था, लेकिन ये है कि सीक्वेंस ऐसे ही होता है कि अगर इलेक्शन के शेड्यूल में तब्दीली हो सकती है, इलेक्शन कमीशन शेड्यूल को रोक नहीं सकता था। ठीक, उसके अल्फाज यही हैं कि अल्ट्रेशन कर सकती है और नया इलेक्शन शेड्यूल जारी कर सकती है। तो इसका मतलब है कि पहला इलेक्शन शेड्यूल जारी होना जरूरी था, वो हो चुका है। और उसी सीक्वेंस में मैं देख रहा हूं कि कल वजारत दाखिला और वजारत खजाना के सेक्रेटरियों को बुलाया इलेक्शन कमीशन ने ब्रीफिंग देने के लिए। तो वो आएंगे और वो अपना केस पेश करेंगे कि हम पैसे नहीं दे सकते या दे सकते हैं, या सिक्योरिटी दे सकते हैं या नहीं दे सकते। और जब वो इलेक्शन कमीशन को ये बता देंगे और इलेक्शन कमीशन अगर तो कन्विंस नहीं होगा तो वो कहेगा नहीं, आपको हर सूरत पे हमें ये असिस्टेंस मुहैया करनी है आइन के मुताबिक, और वो डेट के ऊपर स्टिक करेंगे। और अगर वो कुछ ऐसी रीजन पेश कर देंगे जिससे कि बात कन्विंस हो सके इलेक्शन कमीशन, तो फिर इलेक्शन कमीशन इस इलेक्शन के स्केड्यूल में तब्दीली कर सकता है। कानूनन तो रास्ता यही एक है और कोई रास्ता नहीं है। बिलाल साहब, जो मर्दमशुमारी वाला मामला है वो भी अब एतराज उठाया जा सकता है? ये भी इलेक्शन कमीशन को, अब वजारत दाखिला, वजारत प्लानिंग को तो कल नहीं बुलाया, लेकिन वजारत प्लानिंग अगर चाहे तो वो खुद इलेक्शन कमीशन के पास जा सकती है और वो रीजन पेश कर सकती है, लेकिन वो मेरे ख्याल में को आईनी और कानूनी रुकावट नहीं है। तो आप इंतजामी फैसला था। आपका मशवरा है हसन इकबाल साहब को कि वो भी अपनी फॉर्म अब सुओ मोटो पहुंच जाएं इलेक्शन कमीशन के पास? जी बिल्कुल, दरखास्त करें, ये सारी बातें ये वाज़े फरमाएं, इलेक्शन कमीशन को बताएं। ये वाज़े फरमाएं कि कल वजारत दाखिला जो अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल है मुल्क की, उसको जवाज़ बनाते हुए कहती है कि साहब 30 अप्रैल को तो नहीं हम दे सकते बंदे, और वजारत ख़जाना कहती है कि हमें डिफ़ॉल्ट के लाले पड़े हुए हैं, आप कह रहे हैं कि 80 अरब रुपया दिया जाए जो मजमूई बनता है, और दोनों ना कर देते हैं। फिर जी मेरे ख्याल में उसके बाद इलेक्शन कमीशन को, देखिए कानूनी तौर पे ये सारी बातें जो ना करने वाली हैं, इसकी रोशनी में इलेक्शन कमीशन ये बताएगा कि हम इलेक्शन करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते, और वो शेड्यूल को तब्दील करना चाहेंगे या नहीं करना चाहेंगे। देखिए इसका क्लू हमें मुकामी हुकूमतों के इलेक्शन में मिलता है। जी जी, कराची में जो इलेक्शन थे, यानी फेज 2 ऑफ सिंध लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन, उसमें 3 दफा इलेक्शन की डेट तब्दील हुई है हुकूमत सिंध के कहने पे, क्योंकि उन्होंने कहा कि ये सैलाब की सूरत हाल की वजह से हमारे लोग मसरूफ हैं, इसलिए हम नहीं करवा सकते। तो 3 दफा इलेक्शन कमीशन ने उनकी बात को माना और इलेक्शन की तारीख पे तब्दीली की। चौथी बार नहीं माना और चौथी बार कहा कि नहीं, हम इसी डेट को अब जो मुकर्रर हो गई कराएंगे, और वो फिर उन्होंने कराया। तो अभी इलेक्शन कमीशन के इख्तियार में है, लेकिन इलेक्शन कमीशन जो भी फैसला करेगा अल्टीमेटली मेरा ख्याल है वो चैलेंज होगा सुप्रीम कोर्ट में, और बात फिर वहीं जाके पहुंचेगी जहां हतमी बात तय होगी। और आपको याद होगा शामी साहब, आपको भी अहमद साहब आपको भी कि दौरान समाअत भी जनाब चीफ जस्टिस ने कहा था कि उन्हें लगता है कि मामला एक बार फिर यहीं आना है। चलिए, मगर वहाँ तो गुलाम अली साहब जो हैं वो वहाँ वो तो फैसला अभी नहीं हो पा मुशावरत में मसरूफ हैं, वो नहीं, केपीके में नहीं हो सका। कि मुशावरत उन्होंने कर ली है इलेक्शन कमीशन से और कहा कि बहुत जल्द मैं खुशखबरी दूंगा, वो इलेक्शन की तारीख जल्द ऐलान कर दूंगा उसका। तो वहाँ तो अभी ऐलान ही नहीं किया गवर्नर ने तारीख का। जी हाँ, और वहाँ पे मुशावरत कल होगी दोबारा, सुना ये क्या है? जी जी, कल कल होगी। वो मुशावरत चलिए, जो आज हुई है उसके बाद कल फिर होगी। चलिए, तो ये तो इसका मतलब ये है कि बस फिर वो ऐसा ही होगा फिर। चले, क्योंकि देखिए ना, पंजाब के और उसके दरमियान को 3-4 दिन का फर्क जी, भी तो फर्क था है, ना फर्क है उसकी तहलील में, तो अभी एक आध दिन का बेनिफिट ऑफ डाउट उनको भी दे दे। चलिए, बुलाकर बिठाया, बुलाकर बिठाया, बिठाकर उठाया, उठाकर निकाला। और हम ले रहे हैं एक जी हाँ, जी शुक्रिया जी अहमद साहब।
वेलकम बैक नाज़रीन। सर, ये पीटीआई की रैली का जिक्र हो रहा था, तो अभी फ़ारूक हबीब साहब और हमाद अज़हर साहब और दीगर जो पीटीआई के रहनुमा हैं वो अपने ऑफिशियल अकाउंट से बता रहे हैं कि एक दरीना कारकुन अली बिलाल उर्फ ज़िले शाह ये इल्ज़ाम आयद करते हैं कि पुलिस के तशद्दुद से ये शख्स जहाँ भाग हो गया है आज की जो पुरतशद्दुद खबर है वाक़यात थे। देखें अब ये लेकिन इसी हम का तो डर अब इसकी तस्दीक नहीं कर सकते, इसी का डर ना तो कैसे हुआ है ये वाक़या। जब इसकी तफसीलात सामने आएंगी तो फिर ही कुछ अर्ज कर सकेंगे। लेकिन बहरहाल एक कीमती जान जो है हर शख्स जो है अपने दायरे में अपने घर में इंतहाई कीमती शख्स है, और उसका घर बेचराग हो जाए इससे ज़्यादा अलमनाक बात क्या हो सकती है। दुरुस्त कह रहे तो हमें बड़ा दुख हुआ है। हमारे सियासी कारकुन जो हैं उनका खून बहना जो है वो कोई अच्छी बात नहीं है। इस पर जितना भी अफसोस का इज़हार किया जाए कम। ख़वातीन का जिक्र खैर भी करना था वक्त का। आज उनका ख़वातीन मार्च था ना, यौम तो ख़वातीन यहाँ तो पहले रोका था, फिर इजाज़त दे दी गई, फिर वो वहाँ इस्लामाबाद में कुछ झड़पें भी हो पुलिस गई। के साथ हुई हैं उस पर। ये होता क्यों है भाई? ख़वातीन अपना इत्मीनान से मार्च कर लिया करें। अब तो मेरे ख्याल उनमें भी कुछ ठहराव पैदा हो गया, करने दे उन्हें। तो पहले की तरह कोई जो पुरजोश नारे तो नहीं लगते। तो ख़वातीन अपना काम करें और अपने जज्बात का इजहार करें, और जो लोग उनसे इख्तलाफ करते हैं वो अपने जज्बात का इजहार करते रहें। इसमें मज़ाक का क्या है? ख़वातीन जो हैं उनको उनकी हिफाजत करना, उनको उनके हकूक़ देना, इसमें तो दो राय हो नहीं सकती ना। मैं तो दिन रात मेरे पास तो बच्चियां आती हैं, बिल्कुल ठीक है, पढ़ी लिखी बच्चियां, PhD MA, सलाम है और सर। शौहर जो जो हैं और हमारी ससुराल वाले काम नहीं करने देते। ये जो हमारी माएँ बहनें बेटियां हैं, अहले खाना हैं, जो भी ये बिल्कुल एहतराम के काबिल हैं। इनको वुमेन एम्पावरमेंट बिल्कुल होनी चाहिए। अगर पढ़ी लिखी हैं, काम करना, सबसे पहला तहफ़्फ़ुज़ है उनका, उनकी नामूस का, उनकी इज्जत का, बिल्कुल। और ये सबसे बड़ा चैलेंज है, सबसे बड़ा चैलेंज है। कुत्ते छोड़ने चाहिए उनके ऊपर जो औरतों की तरफ यानी मैली आंख से देखते हैं। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। सलाम है इन तमाम ख़वातीन को, इन माओं को, बहनों को और उन तमाम अहले खाना को जो मर्दों के शाना बशाना इस मुल्क की तामीर तरक्की में अपना हाथ बटा रही है। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।